ګرانو کتونکو دا 87 ماډل نیسان سن نمبر بیټری ټیر هر څه پکې نوي بالکل تبو چې برانډ نیو دی. نور معلومات د مالک نالو څنګه لخی. السلام علیکم جی څنګه خیر شکر خیریت احمد کم ماډل دی دا جی 87 ماډل دی पेट्रोल सी एन जी चालू दी एसी चालू दी सौलावाली तरा शो खाया मालकर हाँ हाँ बिल्कुल बाकी फ्रंट के तासु कतीश राशे दे खराश रो आज कम दी बाने तो खपल रंग के दी छत खपल रंग के दी फ्रंट के टोल खपल रंग के दी सौलावाली इंजन दी एसी चालू दी बैटरी पे कारी चीनी होदा एक्सीडेंट पर गिनिश तो बटेम टोल खपल रंग के दा हां हां द डिमांड वस कोई دنه لګورځي تراشه وګورئ دنه کوټه هم چک کړئ دنه دا وګوره ته کته شي باقي دا فکر راول ورو دنه دا حالت د گاډي نو کم ملګری هم چې خواهشمن وي تاسو راتلی شي باقي دا په نوخار کې حکیم آباد کې ولاړ دی او تاسو ته به رابطې نمبر هم منګوایو راشه دا ډیګي کلاو کا لگا بالکل دا تاسو کته شي دی خراشه دا ډیګي کلاو کا अलग ऑटोमेटिक है हां वाह देने अंदाजा वाला है पसंद अड़ीगे इशारा वाड़ी बदारी इशारे सर बंदी की इशारे सर कुलावी बिल्कुल बिल्कुल रंग हम ताजु बागेदा कते फिदा मॉडल गाड़े के चरे तासु को रंग दे पसी पुटे रंग हम नहीं नो कम मलगरी में ख्वाहिशमन हुई तासु तो पास राबिते नंबर लिखले पागा बांधे तासु राबिता कवले से नंबर दे पासपोर्ट कॉपी दा फाइल वसरे दी नंबर प्लेट वसरे दी सही है टेर रिमम पे वतो खई पदी वीडियो की सही है लगातार हम पे स्पेशल दे दम पोशिंग हम ना वाड़ी सही दादा डेरा मना ना से चतम पकड़ा वाले चतम खपल रंग के दे और डाले खपल रंग के दाम शौका की गाड़ी पतो लगी और मॉडल पूख 87 दे